सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। हमारे मुल्क में नाज़रीन मसाइल हैं, हर मुल्क की तरह मसाइल हैं, उनका हल भी लाजिम है, लेकिन बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जिनमें हमारे मुल्क से ज़्यादा संगीन नौयत के मसाइल है, यकीन जानिए। लेकिन उन ममालिक के अवाम, उन ममालिक के आइन के मुताबिक वो मसाइल हाईलाइट करते हैं, एहतजाज करते हैं। एक तरीका होता है एहतजाज करना, लेकिन हमारे मुल्क में मसला कुछ अजीबो गरीब से। पहले मजहबी इंतहा पसंद मज़हब के नाम पर इंसानियत का इस्तेहसाल करते रहे, अब लिबरल और जो जमहूरी इंतहा पसंद हैं वो आ गए हैं मैदान में। कभी औरत मार्च के नाम पर बेहुदा प्ले कार्ड्स के साथ निकल आते हैं, कभी मोमबत्तियां लेकर सड़कों पर घूमते हुए नजर आते हैं, और जो शदीद फारिग हैं वो सोशल मीडिया पर फौज और रियासत के खिलाफ बकवास करने के बहाने तलाश करते हैं। मैं तो उनसे भी यही कहूंगी कि भाई तामीरी तनकीद करो ना, जैसे हम अपने प्रोग्राम में अक्सर कहते हैं कि ऐसे नहीं चलेगा। तनकीद बराए इस्लाह, तनकीद बराए तनकीद ना करें, तनकीद बराए इस्लाह करें। हकीकत को तो कम से कम हकीकत तस्लीम करो अल्लाह के बंदो। आज जो पीटीएम प्रोपेगेंडा कर रही है, सारे के सारे जमहूरी इंतहा पसंद उसके पीछे आंख बंद करके चल पड़े हैं। कितने दोगले हैं ना ये लोग, डबल स्टैंडर्ड्स, डुअल फेस, कितने झूठे हैं ये लोग, कितने मुनाफिक हैं ये लोग। सैलाब आ जाए तो फौज को बुलाओ, फौज को बुलाओ, जलजला आ जाए तो फौज को बुलाओ, इंतखाबात आ जाए तो फौज चाहिए, फौज को बुलाओ, दुश्मन हमला कर दे तो फौज को बुलाओ, सरहद पर जंग हो तो फौज को बुलाओ, अंदरूनी तौर पर दहशतगर्दी हो तो फौज को बुलाओ, ऑपरेशन करे, सियासतदान की जान को खतरा हो और बात हद से बाहर हो जाए तो फौज को बुलाओ। किसी जमहूरी इंतहा पसंद का जलसा अगर हो जाए, इंतहा पसंद का, और दहशतगर्दी का खतरा हो तो भी फौज को बुलाओ। कहीं पे जुलूस है तो फौज को बुलाओ, त्यौहार है तो फौज को बुलाओ, मजालिस हो तो फौज को बुलाओ, मिलाद है तो फौज को बुलाओ। फौज मुखालिफ जलसा करना हो तो भी उस जलसे की हिफाजत करने के लिए भी फौज को ही बुलाओ। और फिर नमक हलाली की इंतहा देखिए, गालियां भी उसी फौज को दो। क्या कहूँ इस निज़ाम को, क्या कहूँ इस जमहूरियत को, क्या कहूँ ऐसे अफराद को। एक वाकया पेश आता है नाज़रीन, पीटीएम नामी एक टोला अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करते हुए एहतजाज करता है, और एहतजाज करते करते फौज पर हमला आवर हो जाता है। मामलात को चलाते रहे हैं, उनको सोचना चाहिए कि अब कोई उनसे डील भी नहीं करेगा। हर सियासत में जो सच्चा सियासतदान है वो उनसे लड़ेगा। ये हमारी लड़ाई आज की नहीं है। हम बंदूकों के वालों से तो जीत तो नहीं सकते, बंदूक वाला यहाँ खड़ा हो आप और मैं नहीं जीत सकते, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के सियासतदानों ने ये जमहूरियत की जंग लड़ी है, 70 साल से लड़ रहे हैं। बंदूकों वालों को हम रिपीट करते हैं अपनी बातों से, अपने मीडिया के सपोर्ट से, अपने अवाम की सपोर्ट से। अब भी बंदूक वालों की जीत नहीं होगी, हार होगी। जी, तो बंदूक वालों की तो जीत होगी और हमेशा होगी, और ये बंदूक वाले नाकाबिले शिकस्त रहेंगे। इसलिए कि ये बंदूक वाले ना हो तो आप जैसे मौजिज़ सियासतदान मोदी के बूट पॉलिश करते नजर आएंगे। अगर ये बंदूक वाले ना हो तो आप जैसे तमाम सियासतदानों को कोई भी पूछने वाला ना हो। यही मुल्क है जहां आप जैसे सियासतदान सियासत करते रहे और कर सकते हैं और आइंदा भी करते रहेंगे। वरना दूसरा कोई मुल्क हो ना, मैं यकीन से कहती हूँ आपको मुंशी भी ना रखें, आपके ताहयात कायद को कहीं नौकरी नहीं मिली, इसलिए वो बेचारे अपने ही बेटे की कंपनी में मुलाजमत करके मुल्क चला रहे थे और आपके यही ताहयात कायद डील करके चले गए। आपने जंग लड़ी, ये तो दूर की बात, आपने देखी भी नहीं होगी, वो भी सिर्फ इसलिए कि ये बंदूक वाले मौजूद है और आपको शर्म आनी चाहिए। आपने एक बार फिर पाकिस्तान के रियासती इदारों पर इल्जाम तराशी शुरू कर दी है। इस वक्त अगर हम बात करें इस सिचुएशन की, अभी भी हमारे मुल्क में जो हमारे मुल्क का इमेज बेहतर हो रहा है, जो ऑपरेशन हो रहा है दहशतगर्दी के खिलाफ, वो कौन कर रहा है? हमारी पाक अफवाज ही कर रही है। मैं सलाम पेश करती हूँ, सलाम पेश करती हूँ। अच्छा जी, ज़ियाउल हक साहब कौन थे जब उनको मर्दे मोमिन कहते थे आपके ताहयात कायद नवाज शरीफ साहब? तो बताएं उस वक्त आप कहां पर थे? अच्छा बागी साहब, आप उस वक्त कहां पे थे जब नवाज शरीफ साहब शहीद बेनजीर को गद्दार कहते रहे?
اس وقت آپ کہاں تھے جب نواز شریف ڈیل کر کے ملک سے فرار ہو رہے تھے؟ اچھا اس وقت بتا دیں کہ آپ کہاں پہ تھے جب ماڈل ٹاؤن میں کچھ بندوق والوں نے آپ کے تاحیات قائد کے فرمان کے مطابق پولیس والوں نے 14 لوگ مار ڈالے جن میں حاملہ خواتین بھی تھیں؟ اس وقت آپ کہاں پہ تھے جب آپ کے تاحیات قائد بھارت میں جا کر پاکستان کی ناک کٹوا رہے تھے؟ آپ جیسے سیاستدانوں کی وجہ سے ہی بنگلہ دیش بنتے ہیں، کیونکہ آپ ہی دشمن کے لیے سب سے آسان مہرہ بن جاتے ہیں۔ پیناما کون سی عسکری قیادت نے ایجاد کیا تھا باغی صاحب، یہ بتا دیں؟ جنرل ریٹائرڈ راحیل شریف یا پھر موجودہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایجاد کیا تھا؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی باغی صاحب۔ پیناما میں نکلنے والی جائیداد کس کی تھی؟ عسکری قیادت کی تھی؟ آپ جیسے سیاستدان جن کے بچے شناختی کارڈ بننے سے پہلے ارب پتی بن جاتے ہیں، آپ جیسے سیاستدان جو ملک کے خزانے پر ڈاکہ ڈال کر دبئی میں عمارتیں کھڑی کر لیتے ہیں، جن کا جواب مانگا جائے تو پھر ملک چھوڑ کے فرار ہو جاتے ہیں اسحاق ڈار صاحب کی طرح، اور لندن سے واپس آنے کا نام ہی نہیں لیتے۔ آپ جیسے سیاستدان جنہوں نے جمہوریت کے نام پر ملک کا اتنا خون نچوڑا کہ اب کچھ بچا ہی نہیں، تنقید کرتے ہیں آپ نئے آنے والوں پر۔ آپ جیسے سیاستدان جنہوں نے عوام کے ووٹ سے منتخب ہو کے عوام کا استحصال کیا، پھر آپ الزام لگاتے ہیں، آپ جھوٹ بولتے ہیں باغی صاحب، اور یہ دور آپ کا دور اب نہیں ہے۔ یہ چورن کہیں اور جا کے بیچیں، یہ منجن کہیں اور جا کے بیچیں کہ نواز شریف کسی ادارے کو کھٹکتا ہے، نواز شریف کو کام کرنے نہیں دیا جاتا۔ یہ ساری باتیں اب گھس چکی ہیں، زنگ آلود ہو چکی ہیں۔ پہلے تو عوام آپ کے جھانسوں میں آ جاتے تھے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اب عوام آپ کے جھانسے میں آئیں گے۔ نواز شریف کسی کو نہیں کھٹکتا، نواز شریف کو ہر وہ ادارہ کھٹکتا رہا جو قانون کی بات کرے۔ نواز شریف نیب کو گالیاں نکالتے رہے، عدلیہ پر چڑھائی کرتے رہے، تابڑ توڑ حملے کرتے رہے، الفاظ اور دھواں تقاریر کرتے رہے۔ نواز شریف فوج کو برا بلا کہتے رہے۔ نواز شریف نے کارگل کی جیتی ہوئی جنگ کو سیاسی شکست میں تبدیل کر دیا تھا۔ یہ ملک نواز شریف نے خریدا نہیں ہوا۔ نواز شریف آج جیل میں ہے تو اپنی کرپشن اور اپنی کرتوتوں کی وجہ سے۔ سن لیجیے آپ جو آج آزادی صحافت کا رونا رو رہے ہیں، آزاد تو یہ چند نام نہاد صحافی ہی رہے، باقی تو پوری صحافتی برادری مشکلات کا شکار رہی۔ ان کے منہ سے باتیں یقین جانیے اچھی نہیں لگتی۔ انہوں نے صحافت کو غلام بنا دیا۔ یہ لوگ وہ نام نہاد صحافتی مولوی بنے ہوئے ہیں جو لوگوں میں فتوے بانٹتے ہیں کہ کون صحافی ہے اور کون صحافت کی ڈیفینیشن پہ پورا ہی نہیں اترتا۔ یہ وہ بے ضمیر لوگ ہیں جو فوج سے محبت کرنے والوں کو بوٹ پالشیا کہتے ہیں اور خود کو دوسرے ملک جا کر امن کی آشا کی یہ خود بات کرتے دکھائی دیتے ہیں، تو کبھی اپنے ملک کے اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے ہیں اور اس کو فخریہ انداز میں جمہوریت کہتے ہیں، صحافت کہتے ہیں اور آزادی صحافت کہتے ہیں۔ میں پناہ مانگتی ہوں ایسی آزادی سے، ایسی صحافت سے جو اپنے ہی ملک کو کھوکھلا کر دے، جو اپنی عوام کو ذہنی غلام بنا دے، جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو ہی ختم کر دے، جو صرف ایک طبقے کے لیے ہو، جس میں عام آدمی کی بات ہی نہ کی جائے۔ کب سے آزاد ہیں یہ نام نہاد صحافی؟ میں پوچھتی ہوں۔ ان کا فرض تھا نا کہ قوم کی ایسی ذہن سازی کرتے کہ اس قوم سے بڑے بڑے لیڈر نکلتے، اس قوم کے نوجوانوں کو وہ پیغام دیتے، وہ بات کرتے جس سے اس ملک کے نوجوانوں میں شعور پیدا ہوتا، بیداری آتی، ان میں سوال کرنے کی، جد و جہد کرنے کی جستجو پیدا ہوتی۔ لیکن ان چند صحافیوں نے جو کیا کیا کہ میں اگر کہہ دوں کہ کرائے کے صحافی تو غلط نہیں ہوگا، قوم کو انہوں نے کیا الجھائے رکھا۔ جمہوریت اور مارشل لاء میں انہوں نے قوم کو الجھائے رکھا کہ اب جمہوریت خطرے میں تو تب جمہوریت خطرے میں۔ انہوں نے قوم کو الجھائے رکھا کہ آرمی چیف نے ایسا بیان کیوں دیا، نہیں دینا چاہیے تھا۔ انہوں نے قوم کو الجھا کر رکھا، انہوں نے قوم کو الجھائے رکھا۔ ڈان لیکس میں ڈان لیکس پارٹ 1، ڈان لیکس پارٹ 2، یہ لوگ کریں گے آزادی صحافت کی بات۔ اچھا ناظرین، میں یہ نہیں کہتی کہ تنقید نہ کریں، تنقید سب پہ کریں، سوال پوچھیں، ٹھیک ہے، حق ہوتا ہے سوال پوچھنا، لیکن بھائی صحافت کے ساتھ انصاف کب کرو گے یہ بتا دو۔ یہ جو 30 سال تک اقتدار کا حصہ رہے، جو 10 سال سے سندھ پر مسلط ہے، ان کو تم کیسے مظلوم بنا کر پیش کرتے ہو؟ ان سے جواب مانگو، ان سے حساب لو، ان سے پوچھو کہ کیسے اس ملک پر اتنا قرضہ چڑھایا، ان سے پوچھو کہ کہاں گئی تھی اس وقت جمہوریت جب اس ملک میں صرف اور صرف کرپشن عام تھی؟ کہاں گئی تھی اس وقت جمہوریت جب اس ملک میں ڈالر کو زبردستی کنٹرول کر کے رکھا گیا تھا آرٹیفیشل میتھڈ سے اور معیشت کے ساتھ ظلم کیا گیا تھا؟ کہاں گئی تھی اس وقت جمہوریت جب مریم نواز کی کبھی پاکستان میں جائیداد نہیں تھی اور بعد میں ان کی اتنی جائیدادیں نکل آئیں کہ ختم ہونے کا نام ہی نہ لیا؟ کہاں گئی تھی یہ جمہوریت جب اس ملک کی اشرافیہ اپنی بیماریوں کا علاج سرکاری خزانے سے باہر کراتی رہی اور قوم کے بچے سڑکوں پر جان دیتے؟
जमहूरियत खतरे में जब भी गई एहतसाब और सवाल पूछने की वजह से गई। जमहूरियत को खतरा सिर्फ साबिक हुक्मरानों से सवाल पूछे जाने से नहीं होता, बल्कि इन कुछ सहाफ़ियों से सवाल पूछे जाने पर भी खतरा होता है। ये लोग हर साजिश का हिस्सा बने रहे। इन लोगों की वजह से डॉन लीक्स जैसे काम हुए, हमने देखा पार्ट 1 पार्ट 2 इतने के पार्ट्स में आना शुरू हो जाते, पार्ट 1 पार्ट 2। इनकी वजह से पाक फौज पर आलमी मीडिया भी इल्जामात लगाता रहा। इनकी सहाफत यही है कि इन लोगों का दिफा करो जिनसे इनके मुफादात जुड़े हुए हैं। और इस मखसूस गिरोह की वजह से आज तक हमारे मुल्क में कौमी इदारों को किसी भी बात का जिम्मेदार ठहरा देना, किसी भी रियासती इदारे की तज़हीक कर देना एक आम सी बात सी जाती रही है, जबकि मगरिब में इस बात का तसव्वुर भी मुमकिन नहीं है। ये जुर्म समझा जाता है, क्राइम, इट्स अ क्राइम। और आज इसी मखसूस गिरोह की वजह से वो सियासतदानों का एक मखसूस गिरोह जो कई सालों तक इस मुल्क पर हुकूमत करता रहा, आज मजलूम बनने की कोशिश में मसरूफ दिखाई देते हैं। और ये वो मखसूस टोला है जिस पर पिछली हुकूमत बहुत मेहरबान रही। इस मखसूस टोले को करोड़ों और अरबों के सरकारी इश्तिहारात से नवाजा जाता रहा। इस मखसूस नाम नेहाद सहाफती टोले ने नवाज शरीफ को तैयब उर्दगान कभी बनाने की कोशिश की, कभी नेल्सन मंडेला बनाने की कोशिश की, और आज यही टोला आज़ादी सहाफत पर कदगन का रोना रो रहा है। आज जैसे नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी को अपनी जमहूरियत खतरे में नजर आ रही है, वैसे ही इस मखसूस टोले को अपनी आज़ादी सहाफत खतरे में नजर आ रही है। आज ये इन गरीब सहाफियों और मिडिल क्लास सहाफियों के साथ खड़े इसलिए नजर आ रहे हैं क्योंकि इन अमीर या फिर पेड सहाफियों को अपनी जायदादें भी खतरे में नजर आ रही हैं। आज ये कह रहे हैं नाजरीन कि खुलकर हम नाम लेंगे, आज ये कह रहे हैं कि आओ मुझे गिरफ्तार करो, तो इसलिए क्योंकि इनको यकीन हो रहा है कि इनकी गिरफ्तारी होने वाली है। माजी में जब इस मुल्क में जब मखसूस मीडिया हाउसेस को नवाजा जाता रहा और मीडिया हाउसेस की बड़ी तादाद को नजरअंदाज किया जाता रहा, एक मिडिल क्लास सहाफी तंगदस्ती की जिंदगी गुजारने पर मजबूर था, उस वक्त कहां थे ये आजादी सहाफत के चैंपियंस? बोल को किस बात की सजा मिली? आज मैं पूछती हूँ नाजरीन, बोल को सजा ही इस बात की दी गई, सुनिए आज, कि बोल ने एक आम सहाफी की जिंदगी बदलने की बात की थी, बोल ने एक आम वर्किंग जर्नलिस्ट के बारे में बात की थी, बोल ने एक आम सहाफी को हर वो सहूलत देने की बात की थी जो कुछ मखसूस सहाफी सारी जिंदगी इंजॉय करते आ रहे थे। और इसलिए बोल इन मखसूस मीडिया हाउसेस से बर्दाश्त न हुआ, बोल को बंद करने की हर मुमकिन कोशिश की गई, बोल के मुलाजिमीन के घरों में फाके हुए। और उस वक्त कहां थे ये मीडिया की आजादी का रोना रोने वाले चैंपियंस? उस वक्त किधर गई थी तुम्हारी सहाफत? उस वक्त क्यों ख्याल ना आया तुम लोगों को कि बोल की बंदिश से कितने ही घरों के चूल्हे ठंडे पड़े हुए हैं या फिर बुझे हुए हैं, और बोल को बंद करवाने वालों में तो शामिल ही यही नाम नेहाद सहाफियों का टोला। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।